हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिससे कि हर उम्मती को मोहब्बत है और इसी मोहब्बत की वजह से आपने इस वीडियो पर क्लिक किया है, लेकिन आपसे गुजारिश है कि जब आप इस वीडियो पर आए हैं तो प्लीज इस वीडियो को पूरा ही देखें, क्योंकि इस छोटी सी वीडियो में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जन्म से वफात तक की बहुत सारी जरूरी बातें जानने को मिलेंगी। जैसे हुजूर पाक का जन्म और वफात कब हुई, हुजूर पाक के कहने पर सबसे पहले बच्चों, मर्दों और औरतों में इस्लाम किसने कबूल किया, हुजूर पाक की पहली शादी कब और किससे हुई, इस्लाम की पहली जंग कब हुई और उसका क्या नाम है, और भी बहुत सी जरूरी बातें हैं जो इस वीडियो में बताई गई हैं, तो वीडियो को ध्यान से जरूर देखें। और हाँ, नबी से मोहब्बत करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मेरे ख्याल से ऐसा कोई उम्मती नहीं होगा जो अपने नबी से मोहब्बत ना करे। तो चलिए नबी की सीरत के बारे में जानते हैं। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की व मदनी जिंदगी। हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के हालात को सीरत कहते हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ लाने से पहले बुराइयां आम थीं। लोग अल्लाह ताला और उसके हुक्मों को बिल्कुल भूल चुके थे। ऐसे वक्त में अल्लाह ताला ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी दुनिया की हिदायत के लिए भेजा। चुनांचा हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश माह रबीउल अव्वल में दुनिया के सबसे पुराने और बाबरकत शहर मक्का मुकर्रमा में हुई। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद अब्दुल्ला की वफात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले हो चुकी थी। 6 बरस की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा का भी इंतकाल हो गया। फिर आप अपने दादा अब्दुल मुत्तलिब के पास रहे। 2 बरस के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा भी इस दुनिया से चल बसे। इसके बाद आप अपने चचा अबू तालिब के पास रहे। आइए जानते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला निकाह किससे और कब हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन से ही बहुत नेक थे। अरब में आपकी सच्चाई और अमानतदारी तो बहुत मशहूर थी। यही वजह है कि हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा जैसी शरीफ और मालदार खातून ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम दिया और आपका निकाह हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा से हो गया। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल और हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की उम्र 40 साल थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बने। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 40 साल की हुई तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गारे हिरा में नबूवत फरमाई, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बन गए। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने सूरह इकरा की पहली 5 आयतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़कर सुनाई और यहीं से कुरान नाजिल का सिलसिला शुरू हुआ। बच्चों, औरतों, मर्दों में सबसे पहले इस्लाम किसने कबूल किया। नबूवत मिलने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को तौहीद व रिसालत की दावत देनी शुरू की, यानी लोगों को बताया कि मैं अल्लाह का भेजा हुआ रसूल हूँ। औरतों में सबसे पहले आपकी बीवी हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने इस्लाम कबूल किया। मर्दों में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस्लाम कबूल किया और बच्चों में हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु मुसलमान हुए। पहले 3 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छुप छुप कर दावत इस्लाम का काम करते रहे। इस अरसा में तकरीबन 40 लोगों ने इस्लाम कबूल किया। इसके बाद अल्लाह ताला की तरफ से खुल्लम खुल्ला दावत इस्लाम का हुक्म मिला तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकर्रमा से करीब सफा पहाड़ी पर चढ़कर कुरैश के तमाम कबीलों को आवाज दी और सबको जमा करके अल्लाह का पैगाम उन तक पहुंचा दिया। इस पर काफिर सख्त गुस्सा हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपके सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम को तरह तरह की तकलीफें पहुंचाना शुरू की। जब काफिरों की तरफ से तकलीफें पहुंचाने का सिलसिला हद से ज्यादा बढ़ गया तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम को हबशा की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया। चुनांचे चंद मुसलमान मर्दों व औरतों ने हबशा की तरफ हिजरत की। वहाँ का बादशाह बहुत नेक दिल था। सख्त तकलीफों का सामना। इधर मक्का मुकर्रमा में धीरे धीरे इस्लाम बराबर फैल रहा था। रोजाना कोई न कोई इस्लाम कबूल करता। दुश्मनों को बहुत फिक्र हुई और उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाले सहाबा लोगों का बायकॉट किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ शिबे अबी तालिब नाम की घाटी में घेर लिए गए, जहाँ मुसलमानों को सख्त तकलीफ का सामना करना पड़ा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों को जब कुछ खाने के लिए न मिलता तो दरख्तों के पत्तों से अपना पेट भरते। दोस्तों, एक बात कहना चाहूंगी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम सबको ईमान सिखाने के लिए बहुत तकलीफों का सामना किया। इसलिए हमें अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह मरते दम तक हम सबको ईमान में रखे और हमें सुन्नतों पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। गम का साल। घाटी से निजात पाने के बाद नबूवत के 10वें साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहरबान चचा अबू तालिब का भी इंतकाल हो गया। अभी चचा का गम ताजा ही था कि आपकी वफादार व जान निसार बीवी हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की भी वफात हो गई, जिसकी वजह से हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त सदमा पहुंचा। यही वजह है कि इस साल को आपने गम का साल करार दिया। नमाज का तोहफा। मक्का में जो शिरक करने वाले थे उन्होंने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफें पहुंचाना शुरू की। मक्का वालों की यह हालत देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ के सफर का इरादा फरमाया। वहां पहुंचकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ के रईसों और सरदारों को दीन हक की दावत दी।
کی اور اللہ کا پیغام پہنچایا، مگر افسوس کہ ان میں سے ایک نے بھی دعوت حق کو قبول نہیں کیا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت تکلیفیں پہنچائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ واپس تشریف لے آئے۔ مسلسل تکلیفوں کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بڑا انعام ہوا کہ نبوت کے 10ویں سال معراج کا عظیم و شان واقعہ پیش آیا، جس میں نماز کا تحفہ ملا۔ مکہ کے کافر اور عرب کے شرک کرنے والوں کی طرف سے مسلسل تکلیف اٹھانے کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ رضی اللہ عنہم کو مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دیا۔ وہاں چند لوگ پہلے مسلمان ہو چکے تھے، اس طرح دھیرے دھیرے مسلمان مدینہ ہجرت کر گئے اور مکہ مکرمہ میں صرف ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ اور چند کمزور مسلمان باقی رہ گئے تھے۔ اب اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دے دیا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حضرت ابو بکر صدیق کے ساتھ مدینہ منورہ کی طرف ہجرت فرمائی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ پہنچے تو مدینہ والوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا زبردست سواگت کیا۔ مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر میں ٹھہرے۔ مسجد نبوی، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ پہنچ کر سب سے پہلے اللہ کی عبادت اور نماز کے لیے مسجد بنائی، جسے مسجد نبوی کہتے ہیں، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے یہودیوں سے صلح کر لی۔ یہودیوں نے ظاہر طور پر صلح کر لی، لیکن وہ اندر ہی اندر جلتے رہے۔ مدینہ میں کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو ظاہر میں کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے تھے، لیکن وہ سب اندرونی طور پر مسلمانوں کے سخت خلاف اور دشمن تھے۔ انہیں منافقین کہا جاتا ہے، یعنی سامنے سے کچھ اور پیچھے سے کچھ اور دکھنے والا۔ اسلام کی پہلی جنگ بدر، ہجرت کے دوسرے سال ہی مسلمانوں کو ایک بڑی جنگ لڑنی پڑی۔ یہ اسلام کی پہلی جنگ تھی۔ اس جنگ کو جنگ بدر کہتے ہیں، جس میں مسلمان صرف 313 تھے، جبکہ کافر کی تعداد 1000 کے قریب تھی اور ان کے پاس ہر قسم کے جنگی ساز و سامان و جنگی ہتھیار تھے۔ اس کے باوجود مسلمان اس لڑائی میں اللہ کی مدد سے جیت گئے اور کافر ہار گئے۔ دوستو، اگر آپ بھی ایک سچے اور ایماندار مسلمان ہیں تو اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اسلام کی دوسری بڑی جنگ احد، جنگ بدر کے 1 سال کے بعد احد کی لڑائی پیش آئی۔ یہ اسلام کی دوسری لڑائی تھی۔ اس لڑائی میں مسلمانوں کو سخت آزمائش کا سامنا کرنا پڑا۔ اس جنگ میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 دانت مبارک شہید ہو گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 70 ساتھی بھی شہید ہوئے۔ اسلام کی تیسری بڑی جنگ غزوہ خندق، ہجرت کے 5ویں سال ایک اور بڑی لڑائی ہوئی، اس کو غزوہ خندق کہتے ہیں۔ مکہ کے کافروں نے یہودیوں کے بھڑکانے پر مسلمانوں کے خلاف 10,000 کی فوج تیار کی اور مدینہ پر حملے کی نیت سے بڑھنے لگے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں سے مسلمانوں کو بچانے کے لیے مدینہ کے ارد گرد بہت زیادہ گہری کھائی کھدوائی کہ دشمن اس کو پار نہ کر سکیں، اور ایسا ہی ہوا۔ دشمن کھائی کو پار نہ کر سکے اور ہار کر 1 مہینہ کے بعد واپس چلے گئے۔ دوستو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ترکیب کی وجہ سے ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ صلح حدیبیہ، سن 6 ہجری میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے 1400 ساتھیوں کے ساتھ عمرہ کا ارادہ فرمایا اور مدینہ سے سفر کر کے مکہ کے قریب حدیبیہ نامی کنویں کے پاس ٹھہرے۔ مکہ کے کافروں کو جب معلوم ہوا تو انہوں نے جنگ کی تیاری شروع کر دی۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے ذریعے مکہ والوں کو پیغام پہنچایا کہ ہم لڑنے نہیں آئے ہیں، عمرہ کرنے آئے ہیں، لیکن کافر نہ مانے اور اس شرط پر صلح کے لیے تیار ہوئے کہ اس سال مسلمان واپس چلے جائیں اور اگلی سال آ کر اس عمرے کی قضا کریں۔ مسلمانوں کو یہ صلح پسند نہیں آ رہی تھی، لیکن اسی کو اللہ تعالیٰ نے فتح کی نشانی قرار دیا۔ فتح مکہ، صلح حدیبیہ کے بعد مسلمانوں کو ذرا اطمینان حاصل ہوا اور بہت سارے لوگ مسلمان ہونے لگے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمانے میں بہت سے بادشاہوں کے نام خط بھی لکھے اور ان کو اسلام کی دعوت دی، لیکن مکہ کے کافر زیادہ عرصہ تک صلح پر قائم نہ رہ سکے اور انہوں نے صلح توڑ دی۔ چنانچہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن 8 ہجری میں کافروں سے مقابلے کے لیے مکہ روانہ ہوئے۔ مسلمانوں کی شان و شوکت دیکھ کر کافر ڈر گئے اور مقابلے کی ہمت نہ کر سکے اور اللہ کی مدد سے مکہ فتح ہو گیا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کافروں کو معاف کر دیا اور اللہ کے گھر کو بتوں سے صاف کر دیا اور ہر جگہ توحید کا نعرہ بلند کیا۔ اس کو فتح مکہ کہتے ہیں۔ دوستو، آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی اچھی باتیں جاننے کو مل رہی ہیں، اس لیے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ حجۃ الوداع، فتح مکہ کے بعد عرب میں اسلام کا بول بالا ہو گیا اور بہت سے لوگ اسلام میں داخل ہو گئے۔ پھر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سن 10 ہجری میں اپنے 1 لاکھ سے زیادہ صحابہ رضی اللہ عنہم کے ساتھ حج کیا۔ یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری حج تھا، اسی کو حجۃ الوداع کہتے ہیں۔ آپ کی وفات،
जब हर तरफ इस्लाम का कलमा बुलंद हो गया और अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास बुलाने का इरादा फरमाया। हज के सफर से लौटने के 3 महीने के बाद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत खराब होने लगी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बराबर नमाज पढ़ाने तशरीफ लाते रहे। जब चलने की ताकत खत्म हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को नमाज पढ़ाने का हुक्म दिया। फिर अचानक तबीयत ज्यादा खराब होने लगी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार बेहोश होने लगे। इस बेचैनी के आलम में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि तुम लोग नमाज को कभी ना छोड़ना और गुलामों से नेक बर्ताव करना। फिर 12 रबीउल अव्वल सन 11 हिजरी को पीर के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मुबारक जिस्म अतहर से निकल गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खालिक हकीकी से जा मिले। दोस्तों, आपको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत जानने के बाद क्या क्या सीखने को मिला कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।